मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं प्रोफेसर औरंगज़ेब, जर्नी ऑफ लाइफ चैनल के साथ। अगर आप पहली दफ़ा ये चैनल देख रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन भी दबा दें ताकि आपको मेरी वीडियो ताज़ा बताज़ा मिलती रहे। और अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक भी कर दें। तो जैसा कि मैंने पहले भी ये अर्ज़ किया था कि ये मेरा तारफ़ जो है ना, ये आहिस्ता आहिस्ता जो है ना आगे बढ़ेगा। तो एक मजमूई सा या एक मुजमल सा जो है ना तारफ़ मैंने करवा दिया था। तो आज से मैं अपनी अदबी ज़िंदगी और पेशा वराना ज़िंदगी का बाकायदा जो है ना तारफ़ शुरू कर रहा हूँ। तो सबसे पहले पेशा वाराना ज़िंदगी के लिहाज से मेरी अपॉइंटमेंट पहली गवर्नमेंट कॉलेज आरफ वाला में हुई थी। तो ये अपॉइंटमेंट जो है ना, ये पब्लिक सर्विस कमीशन के ज़रिए नहीं थी बल्कि आर्जी किस्म की थी। लेकिन ये 4.5 साल तक मुहित है। मई सन 1974 से लेकर सन 1978 के एंड तक मैंने गवर्नमेंट कॉलेज आरफ वाला में पढ़ाया है। तो इस दौरान की अदबी ज़िंदगी और टीचिंग लाइफ से मुतल्लिक़ जो वाक़यात होंगे वो ज़ेरे बहस आएंगे। तो इस सिलसिले में मैं सबसे पहले ये जिक्र करूँगा कि जब मेरी अपॉइंटमेंट हुई तो उस वक्त डीओ लेटर की ज़रूरत थी ताकि ये पता चले कि जगह खाली है कि नहीं खाली। तो जिस वक्त जो है ना वहाँ मेरे वालिद साहब गए थे पता करने के लिए, तो ये मेरी खुशकिस्मती है कि वहाँ जो इंचार्ज प्रिंसिपल थे वो अंसर जोया साहब थे। सईद हाशमी जो असल प्रिंसिपल थे वो दिल के कुछ तंग थे। हो सकता है कि उस वक्त अगर मेरे वालिद साहब पेश होते जब वो प्रिंसिपल होते तो शायद काम ना बनता। तो अंसर जोया साहब ने फ़ौरन जो है वो डीओ लेटर बना दिया, जिसकी वजह से जो है ना मेरी अपॉइंटमेंट जो है ना वो आसान हो सकी। तो क्योंकि बाद के वाक़यात जो बताते हैं कि सईद हाशमी और दूसरा प्रिंसिपल जो उसके फ़ौरन बाद आए थे वो गुलाम यासीन खां अफ़गानी, इनमें काफ़ी कशमकश रही है। और उस कशमकश के नतीजे में कभी वो अपने आर्डर ले आते थे, कभी वो अपने आर्डर ले आते थे। तो बहरहाल जो है ना फिर गुलाम यासीन खां अफ़गानी जो है वो ताकतवर निकले और उनकी जो है ना यहाँ प्रिंसिपलशिप पक्की हो गई। तो मैं कहता हूँ कि इस लिहाज से जो है ना मेरे ख्याल में वो गुलाम यासीन खान की जो तैनाती थी वो मेरे लिए अच्छी साबित हुई। क्योंकि बाद के वाक़यात ने ये इससे पहले के कुछ वाक़यात ने ये बताया, ये पता चला कि सईद हाशमी कुछ तंग दिल थे और जिसकी वजह से जो है ना उनसे मामला करना मुश्किल था। जबकि गुलाम यासीन खां अफ़गानी एक पुरजोश किस्म के आदमी थे, उनसे हम लड़ते भिड़ते भी रहते थे और अपना हिसाब साथ साथ बराबर करते रहते थे। तो आरफ वाले के हिसाब से जो है ना दो प्रोफेसर जो हैं जिनके नाम ज़फ़र शुरू में आता है, एक ज़फ़र इकबाल और एक ज़फ़र अल मोहसन पीरज़ादा, ये मेरी ज़िंदगी में बहुत अहम किस्म का किरदार रखते हैं। इनका बड़ा रोल है मेरी ज़िंदगी में। प्रोफेसर ज़फ़र इकबाल मेरी तरह ही जो है ना वो आर्जी तौर पर उनकी अपॉइंटमेंट थी, तो इसलिए हमें कुछ कुर्बत पैदा हो गई। बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि ज़फ़र इकबाल और ज़फ़र अल मोहसन पीरज़ादा ये अगर आरफ वाला में मुझे ना मिलते तो मेरी ज़िंदगी अधूरी रह जाती। इनकी वजह से जो है मुझे बहुत सहारा मिला। ज़फ़र इकबाल साहब ने मेरे बहुत से काम निकलवाए, मेरे साथ साथ चला, कदम से कदम मिलाकर चला और मुझे ज़िंदगी की तमाम सहूलियात जो है ना उसने फ़राहम की जो मुमकिन हो सकती थी। और मैंने जो है ज़िंदगी में बहुत मरतबा, उस वक्त माली लिहाज से भी कमज़ोर था कुछ मैं,
تو ظفر اقبال سے میں نے بہت دفعہ قرض بھی لیا جس سے مجھے سہارا ملتا رہا، تو قدم قدم پر وہ میرے کام آئے۔ اسی طرح سے ظفر المحسن، اور جو ہے نا اس کے مطلب میں تھوڑا سا اپنی ڈائری میں یہ بھی بتا دوں کہ میں پچھلے تقریباً 50 سال سے ڈائری لکھ رہا ہوں۔ تو اس ڈائری، اس وقت کی ڈائری جو سن 74 سے 78 سال کی ڈائری ہے، اس میں ان دونوں ظفروں کا، ظفر المحسن پیرزادہ اور ظفر اقبال پروفیسر، ان دونوں کا ذکر اتنا کثرت سے ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ شاید ہی کوئی دن خالی جاتا تھا جب میں ان سے نہیں ملتا تھا۔ اور ظفر المحسن پیرزادہ کا جو مجھ پر اثر ہے یا میری زندگی پر جو اثر ہے وہ اتنا زیادہ ہے کہ نظریاتی طور پر جو میری کجیاں اور کوتاہیاں تھیں وہ اس نے دور کی ہیں۔ مجھے ترقی پسند بنانے میں، مجھے زندگی کی صحیح لائن اختیار کرنے میں پیرزادہ ظفر المحسن کا بہت ہاتھ ہے۔ تو یوں کہیں گے کہ وہ پہلا گرو تھا، پہلا مینٹر تھا، وہ پہلا جو ہے نا وہ میرا استاد تھا نظریاتی طور پر، جس نے مجھے صحیح راہ پر لگایا۔ اور پیرزادہ ظفر المحسن کے ہاں ہفتے میں 2 دفعہ اسٹڈی سرکل بھی ہوتے تھے، جمعے والے دن اور منگل والے دن۔ یہ تو لازمی حاضری تھی نا۔ تو اس کے علاوہ بھی جو ہے نا صبح شام جو ہے نا کسی وقت بھی جو ہے میں ان کے گھر جا سکتا تھا، کسی وقت وہ میرے پاس آ جاتے تھے، تو بڑا زیادہ تر جو ہے میں ہی ان کے گھر جاتا تھا۔ یہی حال ظفر اقبال صاحب کا تھا کہ کالج میں تو ہم ملتے ہی رہتے تھے، لیکن جو ہے نا وہ کبھی صبح، کبھی شام، کبھی دوپہر کو ان کے گھر جو ہے نا وہ میں جاتا رہتا تھا۔ میں ظفر اقبال صاحب میرے اتنے کام آتے تھے، پروفیسر ظفر اقبال جن کا تعلق جو ہے الحلال بک ڈپو والوں سے تھا، ان کے والد کا نام طفیل تھا، طفیل محمد، اور ان کے بھائی اویس اور جاوید وغیرہ یہ ان کے بھائی تھے۔ ان کی نرسری بھی تھی، بھٹا بھی تھا، یہ دکان الحلال بک ڈپو۔ تو یہ ظفر اقبال صاحب جو ہے نا، ان کے متعلق جو ہے نا میں نے اپنی ڈائری میں جو الفاظ لکھے ہیں وہ میں پڑھ کر ضرور سنانا چاہوں گا۔ یہ 26 مارچ سن 1978 میں یہ میں نے لکھے ہیں۔ یہ دنیا معاشی مفادات پر چل رہی ہے، اخلاق کا خاتمہ ہو چکا ہے، ہر کوئی معاشی مفاد کی خاطر کسی کے کام آتا ہے الا قلیلا۔ ظفر اقبال صاحب جیسے عظیم آدمی اسی الا قلیلا کے زمرہ میں آتے ہیں۔ ان کو مجھ سے کوئی غرض نہیں تھی، لیکن میرا ہر کام کر دیتے تھے، بلکہ وہ ہر سجن دشمن کے کام آتے تھے۔ اس جیسا انسانیت کا خدمتگار آدمی میں نے ابھی تک نہیں دیکھا۔ یہ ظاہر ہے کہ میرے ذاتی حوالے سے اور مقامی طور پر یہ میں بات کر رہا ہوں، تو ورنہ تو عبدالستار ایدھی جو ہے نا وہ سب کے سامنے ایک مثال موجود ہیں۔ تو اس لحاظ سے وہ میرے کام بہت زیادہ آتے تھے، اس لحاظ سے یہ میں بات کر رہا ہوں۔ تو یہ ظفر اقبال صاحب اور ظفر محسن صاحب جو ہے نا، ان کا میں احسان مند ہوں۔ اور لیکن یہ ایک افسوس کی بات میں ساتھ کرنا چاہوں گا کہ ظفر اقبال صاحب جو ہے وہ جوانی میں ہی فوت ہو گئے تھے، جبکہ ظفر المحسن پیرزادہ صاحب جو ہیں یہ ساہیوال گورنمنٹ کالج ساہیوال میں پڑھاتے تھے، بعد میں گورنمنٹ کالج عارف والے کے پرنسپل بھی رہے، اور پھر لاہور میں جو ہے نا وہ مختلف اونچی پوسٹوں پر جو ہے نا وہ رہ کر وہ ریٹائر ہوئے۔ انشاءاللہ میں اگلی ویڈیو میں جو ہے باقی عارف والا کی جو دورانیہ ہے اس کا تعارف جو ہے وہ اس میں شامل کروں گا۔ خدا حافظ۔